बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम वफात से 3 दिन पहले हजरत महमूना के घर तशरीफ फरमा थे। इरशाद फरमाया, मेरी बीवियों को जमा करो। तमाम अज़वाज मोहतरात जमा हुई तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया, क्या तुम सब मुझे इजाजत देती हो कि बीमारी के दिन हजरत आयशा के यहाँ गुजार लूं? सब ने कहा, ए अल्लाह के रसूल, हम आपको इजाजत देती हैं। फिर उठना चाहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन उठ ना सके। हजरत अली और हजरत फजल बिन अब्बास आगे बढ़े और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहारे से उठाया और सईदा मैमूना के हुजरे से लेकर सईदा आयशा के हुजरे की तरफ जाने लगे। इस वक्त सहाबा किराम ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बीमारी और कमजोरी की हालत में पहली बार देखा तो घबरा कर एक दूसरे से पूछने लगे, रसूल खुदा को क्या हो गया है? रसूल खुदा को क्या हो गया है? साहबा किराम मस्जिद में जमा होना शुरू हो गए। मस्जिद में एक रश लग गया। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसीना शिद्दत से बह रहा था। हजरत आयशा सिद्दीका फरमाती हैं, मैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्ते मुबारक को पकड़ती इसको इनके चेहरे पर फेर दिया, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ कहीं ज्यादा पकीज़ा था मेरे हाथ से। मजीद आयशा सिद्दीका फरमाती हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही विर्द जारी रखा, ला इलाहा इल्लल्लाह, बेशक मौत की भी अपनी शक्तियां हैं। इसी सना में मस्जिद के अंदर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी के बारे में खौफ की वजह से लोगों का शोर बढ़ने लगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया, ये आवाजें कैसी हैं? अर्ज किया गया कि ए अल्लाह के रसूल, ये लोग आपकी हालत देख कर खौफजदा हो गए हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे इनके पास ले चलो। फिर उठना चाहा लेकिन उठ ना सके तो आप पर 7 मशकीज़ों पानी बहाया गया, तब जाकर आप इसकी हालत कुछ बेहतर हुई तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहारा देकर मस्जिद में मिंबर पर बिठाया गया। ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी खुतबा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए लोगों, शायद तुम्हें मेरी मौत का खौफ है। सब ने कहा, जी। ए अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, ए लोगों, तुम में से मेरी मुलाकात की जगह यानी हौज़े कौसर है, दुनिया नहीं। खुदा की कसम, मैं यहीं से हौज़े कौसर को देख रहा हूँ। ए लोगों, मुझे तंगदस्ती का खौफ नहीं, बल्कि मुझे तुम पर दुनिया की दौलत और फरावानी का खौफ है। तुम इसके मामले में एक दूसरे से मुकाबला करने लग जाओगे जैसे तुमसे पहले लोग मुकाबला करने लगे। ये दुनिया तुम्हें हलाक कर देगी जैसे तुमसे पहले लोगों को हलाक किया। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नमाज के मामले में अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो, यानी अहद करो कि नमाज की पाबंदी करोगे और यही बात बार बार दोहराते रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए लोगों, औरतों के मामले में अल्लाह से डरो, मैं तुम्हें औरतों से नेक सलूक करने की वसीयत करता हूँ। मजीद फरमाया, ए लोगों, एक बंदे को अल्लाह ने इख्तियार दिया, दुनिया को चुन लो या इसे चुन लो जो अल्लाह के पास है। इसने वो पसंद किया जो अल्लाह के पास है। इस जुमले को कोई भी सहाबी ना समझ सका सवाए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दोस्त हजरत अबू बकर सिद्दीक के। हजरत अबू बकर सिद्दीक ये जुमला सुनते ही उठ खड़े हुए और ये पुकारने लगे, हमारे बाप दादा आप पर कुर्बान, हमारी माएँ आप पर कुर्बान, हमारे बच्चे आप पर कुर्बान, हमारा तमाम माल और दौलत आप पर कुर्बान। हजरत अबू बकर सिद्दीक साथ साथ रोते जाते और साथ साथ यही अल्फाज दोहराते जा रहे थे। सहाबा इकराम ने नागवारी से हजरत अबू बकर सिद्दीक की तरफ देखा। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर सिद्दीक का दिफा इन अल्फाज में फरमाया, ए लोगों, अबू बकर को छोड़ दो। तुम में से कोई ऐसा नहीं जिसने हमारे साथ कोई भलाई की हो और हमने इसका बदला ना दे दिया हो सिवाय हजरत अबू बकर सिद्दीक का। इसका बदला मैं ना दे सका, इसका बदला अल्लाह ताला खुद देगा। मस्जिद नबवी में खुलने वाले तमाम दरवाजे बंद कर दिए जाएं सिवाय अबू बकर के दरवाजे के, जो कभी बंद ना होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिर में मुसलमानों के लिए दवा के तौर पर इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला तुमको ठिकाना दे, अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करे, अल्लाह तुम्हारी मदद करे, अल्लाह तुम्हारी ताईद करे। आखिर बात ये जो मिंबर से उतरने से पहले
امت کو مخاطب کرتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے لوگوں، قیامت تک آنے والوں کو میرے ہر امتی کو میرا سلام دینا۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوبارہ سہارے سے اٹھ کر گھر چلے گئے۔ حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ان سے پوچھا، اور ان کے ہاتھ میں مسواک تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو دیکھنے لگے مگر شدت مرض کی وجہ سے طلب نہ کر سکے۔ جناب سیدہ حضرت عائشہ صدیقہ دیکھ کر سمجھ گئی اور حضرت عبد الرحمن سے مسواک لے کر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دی۔ حضرت عائشہ صدیقہ مزید ارشاد فرماتی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی حضرت فاطمہ تشریف لائی اور آتے ہی رو پڑی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھ نہ سکے کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معمول تھا جب بھی بیٹی فاطمہ گھر تشریف لاتی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے ماتھے پر بوسہ دیتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے فاطمہ قریب آ جاؤ۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے کان میں کوئی بات کی تو حضرت فاطمہ اور زیادہ رونے لگی۔ اس طرح روتے دیکھ کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر فرمایا، اے فاطمہ قریب آؤ۔ دوبارہ ان کے کان میں کوئی بات ارشاد فرمائی تو وہ خوش ہونے لگی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد حضرت سیدہ عائشہ نے حضرت فاطمہ سے پوچھا کہ وہ کیا بات تھی تو حضرت عائشہ کے کہنے پر حضرت سیدہ فاطمہ بتاتی ہیں کہ جب میں پہلی بار حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب گئی تو انہوں نے بتایا کہ آج رات میں اس دنیا سے کوچ کرنے والا ہوں، جس پر میں روئی۔ جب انہوں نے مجھے بے تحاشا روتے ہوئے دیکھا تو فرمانے لگے، فاطمہ میرے اہل خانہ سے سب سے پہلے تم مجھ سے ملو گی، جس پر میں خوش ہو گئی۔ سیدہ عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب کو گھر سے باہر جانے کا حکم دے کر مجھے سے فرمایا، عائشہ میرے قریب آ جاؤ۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہاتھ آسمان کی طرف بلند کر کے فرمانے لگے، مجھے وہ اعلیٰ عمدہ رفاقت پسند ہے، میں نے انبیاء، صدیقین اور شہداء اور صالحین کی رفاقت کو اختیار کرتا ہوں۔ سیدہ عائشہ فرماتی ہے، میں سمجھ گئی کہ انہوں نے آخرت کو چن لیا ہے۔ جبرائیل علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا، یا رسول اللہ، مالک الموت دروازے پر کھڑا ہے اور آپ کی اجازت چاہتا ہے۔ آپ سے پہلے اس نے کبھی نہ کسی سے اجازت لی ہے نہ کبھی لے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبرائیل سے کہا، مالک الموت کو آنے دو، گھر کے اندر داخل ہونے دو۔ مالک الموت گھر کے اندر داخل ہوا اور کہا، السلام علیکم یا رسول اللہ، مجھے اللہ نے آپ کی چاہت جاننے کے لیے بھیجا ہے۔ آپ دنیا میں رہنا چاہتے ہیں یا اللہ تعالیٰ کے پاس جانا پسند کرتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے اعلیٰ عمدہ رفاقت پسند ہے۔ مالک الموت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سرہانے کھڑے ہوئے اور کہنے لگے، اے پاکیزہ روح، اے محمد بن عبداللہ کی روح، اللہ کی رضا اور خوشنودی کی طرف لوٹ چل۔ اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انتقال ہو گیا۔ حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں، میرا سینہ بھاری ہونے لگا، میں سمجھ گئی کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال ہو گیا ہے۔ مجھے کچھ سمجھ نہ آیا، میں اپنے حجرے سے نکلی اور مسجد کی طرف دروازہ کھول کر اور کہا کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال ہو گیا ہے، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال ہو گیا ہے۔ حضرت علی جہاں پر کھڑے تھے وہیں پر بیٹھ کے